जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूदा हुकूमत जो है वो अपोजिशन के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयों तक जो है वो सिकुड़ चुकी है और मौजूदा हुकूमत का इस वक्त कोई एजेंडा नहीं है पब्लिक वेलफेयर का, मासिवाय इसके कि अपोजिशन को जो है वो इंतकाम का निशाना बनाया जाए। इस हुकूमत की जो रिट है वो अब पुलिस गर्दी और नैब गर्दी तक जो है वो महदूद हो चुकी है और पंजाब पुलिस जो है उसे एक ऐसे ऑफिसर के सुपुर्द कर दिया गया जिसके मुतल्लक हुकूमती अदारों की अपनी रिपोर्ट्स हैं कि इस ऑफिसर का माजी जो है वो दागदार है, ये मनफी रवैया रखता है और इंतकामी कार्रवाइयाँ करने, करप्ट प्रैक्टिस में मुलव्वस रहा है और अभी 3 माह पहले उसकी प्रमोशन जो है वो नहीं हुई और उसे जो है वो डेफर किया गया और एक ऐसे आदमी को ढूंढ के जो है वो CCPO लाहौर लगाया गया। मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि अपोजिशन को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जाए। 11 तारीख का वकूआ है, उस दिन जो है वो 780A नहीं थी, उसके बाद रिमांड कंटेस्ट हुआ, उसके बाद आफ्टर अरेस्ट बेल्स कंटेस्ट हुई, 780A नहीं थी। 24 तारीख को जो है वो ये खबर चली कि 780A का इतलाक़ कर दिया गया है, लेकिन बाद में आके अदालत में बताया गया कि जी 780A का इतलाक़ नहीं हुआ। उसके बाद CCPO को लाहौर को तब्दील किया गया। इस जो मौजूदा CCPO लाहौर है इसे लाया गया और ये 2 तारीख को इसने चार्ज लिया और 3 तारीख को अपोजिशन के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी की दफ़ा का जो है वो इजाफ़ा किया गया। यानी ये हुकूमत जो है ये अपोजिशन को दहशत गर्दी के मुकदमात में जो है वो उलझाना चाहती है, नैब गर्दी कर रही है और इसके अलावा इसे ये बिल्कुल कोई ख़बर नहीं और ना इसकी रिट है कि चीनी जो है वो इस वक्त भी 110 रुपए में जो है वो बिक रही है और पिछले 1.5 साल से चीनी माफिया जो है वो अरबों रुपया जो है वो आम आदमी की जेबों से जो है वो लूट चुका है। 35 रुपए जो किलो जो आटे का रेट था इस वक्त 70 से 80 रुपए के दरमियान है। अद्वियात जो है वो 4 से 6 गुना ज़्यादा उनमें जो है वो इजाफा हो चुका है। वो जिस आदमी ने, जिस मिनिस्टर ने 5 अरब रुपया जो है वो रिश्वत ली थी, उसे सिर्फ चंद दिन के लिए वजारत से हटाया गया, दोबारा उसे पार्टी का सेक्रेटरी जनरल जो है वो बनाया गया। यानी इस तरह से पूरे मुल्क में लूट मार का जो है वो दौर चल रहा है। आम आदमी जो है वो परेशान है, आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना जो है वो मुश्किल है और ये हुकूमत जो है ये सिर्फ़ और सिर्फ पुलिस गर्दी कर रही है, सिर्फ़ और सिर्फ नैब गर्दी कर रही है और उस मकसद के लिए ऐसे ऑफिसर्स को जिनका माजी दागदार है, जो इन कार्रवाइयों में पहले से शोहरत रखते हैं, उनको जो है वो लाया गया है और इसके अलावा कोई इसकी रिट नहीं है। ये सिकुड़ चुकी है हुकूमत पुलिस गर्दी और नैब गर्दी तक। अच्छा राणा साहब, ये बताइएगा कि अब जो बाकी लीडरशिप है आपकी पार्टी की, मरियम साहिबा भी है, क्या वो जमानत के लिए आएंगे? और आपने देखिए, मैंने तो कल पहले जमानतें नहीं करवानी, अब जमानतें करवानी जी मैंने कल, क्योंकि नैब ऑफिस में नोटिस है मुझे, मैंने पेश होना है और नैब ही इस मुकदमे में मुद्दई है, तो इसलिए जो है वो मैंने बेल जो है वो करवाई है। बाकी हम इस जो है ये पुलिस गर्दी को जो है वो पूरी तरह से जो है इसको फेस करेंगे और इसके ख़िलाफ़ कानूनी जंग हमारी वकला की टीम जो है वो भरपूर तरीके से जो है वो लड़ेगी और CCPO लाहौर जो है ये हमारे मुखालफ जिन मकासद के तहत इसको लगाया गया है, हम इसे उसी सफ़ में रखेंगे जिस सफ़ में जो है हुकूमती लोग हैं जो सियासी इंतकाम के लिए जो है वो हर घटिया से घटिया लेवल तक जो है वो गिरने को तैयार है। देखें, इसमें यह है कि हम ये जो दहशत गर्दी की दफ़ा है इसको हमारे वकला जो है वो तैयारी कर रहे हैं। हम इसको हाई कोर्ट में चैलेंज भी करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हाई कोर्ट से
اسے ہیومنٹیرین گراؤنڈز کے اوپر اور انتقامی کارروائی کے تناظر میں جو ہے اس کو جو ہے وہ چیلنج کیا جائے اور اس دفعہ کا جو ہے وہ اخراج کروایا جائے. لیکن کیونکہ میں نے یہ کہا کہ میں نے کل کیونکہ پیش ہونا تھا تو اس لیے جو ہے میں نے بیل حاصل کی ہے. باقی جو ہمارے لیڈرز ہیں وہ اس بارے میں جو آگے پیش رفت ہوگی اس کے مطابق عمل کریں گے. رانا صاحب، بیانات کے حد تک تو آپ ساری اپوزیشن جو ہے حکومت کو جو ہے وہ نشانہ بناتی رہتی ہے، عملی طور پہ ہمیں منقسم نظر آتی ہے اور یہ لگتا ہے کہ جیسے بے دلی کے ساتھ وہ صرف بیانات کے حد تک یہ اپوزیشن کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہی تو بخلاہٹ ہے. یعنی جب اب اپوزیشن جو ہے وہ متحد ہونے جا رہی ہے، وہ پنڈی کا شیطان روز کہتا تھا کہ جی ڈیٹ نہیں آ رہی اے پی سی کی، اب اے پی سی کی ڈیٹ آ چکی ہے اور اسی بخلاہٹ میں جو ہے یہ دہشت گردی کے مقدمات درج ہو رہے ہیں، اسی بخلاہٹ میں نیب کے جو ہے وہ نوٹسز جاری ہو رہے ہیں. تو یہ حکومت کی بخلاہٹ ہے. اپوزیشن انشاءاللہ تعالی اے پی سی کی جو میٹنگ 20 سپٹمبر کو ہونے جا رہی ہے اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اپوزیشن متحد بھی ہوگی، سڑکوں پہ بھی ہوگی، احتجاج بھی کرے گی اور عام آدمی کی بہتری کے لیے، اس ملک کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے اس نالائق اور نااہل ٹولے کو جو اس وقت اس ملک کے اوپر مسلط ہے اس کو جو ہے وہ علیحدہ کرے گی تاکہ یہ ملک آگے بڑھے اور عوام کی بہتری ہو سکے. آپ بھی جس طرح مریم بی بی گئی تھی کارکنوں کو ساتھ لے کر نیب آفس، کیا آپ بھی کارکنوں کے ساتھ جائیں گے وہاں پر نیب آفس میں پیشی کے لیے؟ کیا آپ نے کارکنوں دیکھیں یہ بات آن ریکارڈ ہے. 11 تاریخ کو جب مریم نواز صاحبہ گئی ہیں نیب کے آفس میں، پارٹی کی طرف سے کسی کو نہیں کہا گیا کہ وہ وہاں پہ پہنچے. کوئی کال نہیں دی گئی، کوئی اس بارے میں جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دی گئی. ہاں ایم این اے اور ایم پی اے صاحبان اور دوسرے جو پارٹی عہدیداران تھے وہ اظہار یکجہتی کے لیے خود وہاں پہ پہنچے اور وہاں پہ جو ماحول میں خرابی آئی اس میں وہاں پہ مقامی طور پہ جو پولیس کے لوگ تھے وہاں پہ ان کی طرف سے جو ہے شروعات ہوئی. میں نے بھی کل جو ہے وہ کسی کو یہ نہیں کہا کہ وہ وہاں میری پیشی کے موقع پہ آئے. میں بالکل اپنی گاڑی میں خود وہاں پہ جاؤں گا. اگر کوئی اظہار یکجہتی کے لیے آتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ان لوگوں سے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وہاں پہ لوگ اگر کھڑے ہیں، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ میں اس دن نیب کے گیٹ کے سامنے کھڑا تھا. اگر وہاں پہ ان کی گاڑی کے ساتھ جو کارکن آ رہے تھے ان کو نہ مارا جاتا، ان کے اوپر وہ کیمیکل سپرے نہ کیا جاتا اور ان کی گاڑی کو آگے آنے دیا جاتا تو ایک بھی کارکن جو ہے وہ اس گیٹ سے آگے نہ جاتا اور صرف ان کی گاڑی آگے جاتی. یہ بتائیے گا کہ آپ پنجاب کے وزیر قانون بھی رہے ہیں اور مسائل کو سمجھتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کے مسائل کیا ہیں کہ بار بار آئی جی تبدیل کرنا پڑتا ہے؟ نہیں دیکھیں پولیس کے مسائل، اب آپ دیکھیں کہ ایک دہشت گردی کی دفعہ کو اپوزیشن کے کیس میں لگوانے کے لیے سی سی پی او لاہور کو جو ہے وہ تبدیل کیا گیا. ایک داغدار ماضی کے حامل آفیسر کو تعینات کیا گیا. اس نے آ کے وہاں پہ کوئی ایسے الفاظ کہے جس سے آئی جی صاحب جو ہیں ان کی کمانڈ میں جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ امبیرسمنٹ ہوئی اور اس کے اوپر انہوں نے آئی جی کو چینج کر دیا. لیکن جس آدمی کو جس مقصد کے تحت لائے ہیں اسے جو ہے وہ یعنی پولیس گردی کے مقصد کو جو ہے وہ پیش نظر رکھا. آئی جی صاحبان کی تبدیلی کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اس وقت بدترین جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی پرفارمنس کی صورتحال ہے. اس وقت جو ہے وہ پولیس میں رشوت جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ پچھلے 70 سال سے جو ہے وہ اتنے عروج پہ نہیں تھی جتنے پہ اب ہے. چوری ڈکیٹی وارداتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں ہے اور لوگوں اور سیاسی طور پہ مداخلت کی جاتی ہے ڈی پی اوز کو لگوانے کے لیے، ڈی ایس پیز کو لگوانے کے لیے، ایس ایچ اوز کو لگوانے کے لیے. تو آخر پولیس آفیسرز میں اکاموڈیٹ کرنے کی بھی ایک لمٹ ایک سپیس ہوتی ہے. جب وہ ایکسیس ہوتی ہے، آگے سے ریزسٹنس ہوتی ہے تو پھر ان کو جو ہے وہ تبدیل کر دیا جاتا ہے. آخری سوال کا جواب دیجیے گا کہ 1100 ارب روپے کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ کراچی کے لیے اعلان کر کے عمران خان، اب وفاق اور سندھ میں جو تنازع پیدا ہوا ہے مسلم لیگ نون لیگ اس کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں وہ جو 1100
अरब रुपए का ऐलान करके आए हैं वज़ीर आज़म साहब, वो तो बिल्कुल फ्रॉड है। वो उसी तरह का ऐलान है जिस तरह से इन्होंने 1 करोड़ नौकरी जो है वो देनी थी। वो उसी तरह का ऐलान है जिस तरह से इन्होंने 50 लाख घर देने थे। वो उसी तरह का ऐलान है जिस तरह से इन्होंने 200 अरब डॉलर जो है वो 100 दिन में वापस लाना था। का ऐलान है जिस तरह से इन्होंने 10 अरब माहाना जो मनी लॉन्ड्रिंग है उसको जो है वो ख़त्म करना था। वो बिल्कुल एक आई वाश है। और आप मुझे बताएं कि उस 1100 अरब में से जो है वो 572 अरब तो है वो जो सर्कुलर रेलवे का मंसूबा है और वो सी पैक का मंसूबा है। उसका क्रेडिट जो है वो या तो सिंध गवर्नमेंट ले सकती है या PMLN ले सकती है। और बाकी उसमें आप मुझे बताएं कि 162 अरब जो पिछले साल वफाक ने वादा किया था कराची को देने का, वो अगर शामिल करें तो यही 800 अरब है। तो बाकी तो सारा ज़ुबानी जमा खर्च है, बाकी सारा फ्रॉड है। और वो बिल्कुल जो है ये ना इन्होंने पहले कुछ किया है ना इनका आगे करने का इरादा है। इसी तरह से झूठ की बुनियाद पे जो है वो ये काम चला रहे हैं। कोई तरक्याती काम ना कराची में ना बाकी मुल्क में जो है वो करने जा रहे हैं। थैंक